बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए, और उसामा साहब की एक और पेशगोई 100% एक्यूरेटली सच साबित हुई। उसामा साहब ने कहा था कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के अंदर घुस के मारेगा, और ये साल फौजों के दाखिल होने का साल है, फौजें चढ़ जाएंगी। और हमने यही देखा, ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के बाद अब ऑपरेशन गज़मुल हक जो है पाकिस्तानी फौज ने लॉन्च कर दिया है। अफगानिस्तान ने बिला इश्तियाल कार्रवाई जब शुरू की, तो फिर पाकिस्तान ने जो जवाब दिया है वो देखने के लायक है। हमने 2 दिन पहले भी आपको बताया था, जब ये झड़प हुई थी, तो वीडियो हम खुद 3 दिन से प्लान कर रहे थे बनाए, लेकिन उसामा साहब की कुछ मसरूफियात की वजह से हम ये वीडियो नहीं बना सके। नहीं तो हम आपको एग्जैक्टली टाइम भी बता देते कि कब ये ऑपरेशन होना है, कब ये हमला होगा। लेकिन इस वक्त सूरत हाल बहुत कशीदा है। पाकिस्तानी फौज जो है उसने इस वक्त दुश्मन की जो चेक पोस्टें हैं उनके ऊपर सब्ज हिलाली परचम जो है वो लहरा दिया है। उसामा साहब की एक और पेशगोई 100% सच हो चुकी है, लेकिन हम आपको हालात हासरा नहीं बताएंगे। हम आपको बताएंगे कि अगला सिनेरियो क्या बनने वाला है। मोदी इजराइल में जफियां डाल रहा है, जफियां डाल रही हैं। मामलात क्या होने वाले हैं ये जानते हैं मोहम्मद उसामा अली, द वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर, बिजनेस कंसल्टेंट, रिलीजियस स्कॉलर, जो आपको वक्त से पहले एक्यूरेट कैलकुलेशन देते हैं। उसामा साहब आपने देख लिया है, ऑपरेशन गज़मुल हक शुरू हो चुका है। आगे का सिनेरियो क्या नजर आ रहा है? रजीम चेंज होगा या नहीं होगा? मौलवी अहमदुल्लाह जो है, लगता है ये तो बेवकूफ निकला है, ये अपनी हुकूमत खुद गिरवाएगा। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। देखें, ये तो बात इस साल के शुरू में ही, जैसे आपने बताया कि हम कर ही चुके थे कि ये फौजें घुसने का साल आएगा, और ये 2026 कब्जों का साल है, फौजों के घुसने का साल है, घुस के फौजी घुस जाएंगे। और यही आपको शायद उसमें ये वर्डिंग भी होगी कि फरवरी इसका हाई टाइम होगा, और वो हम देख रहे हैं, विटनेस कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो अफगानिस्तान में कहाँ तक अफगानिस्तान में मामला एंड तक जाएगा, मैक्सिमम ये वॉर जो है वो पूरी अपनी उसमें चली जाएगी जिस लेवल पे इसको आपको याद है, अभी हमने कुछ दिन पहले ही कहा था कि अप्रैल तक पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किल टाइम है, बहुत टफ है। अप्रैल तक सरवाइव करना जो है बहुत जरूरी है इन एनी वे, और अप्रैल तक ही ये सूरत हाल जाएगी। इसी के दौरान हमने ये भी बताया था कि इस दौरान पाकिस्तान इंडिया भी सेम टाइम पे हो सकता है, क्योंकि वो जो अब एग्जैक्टली ये अब इंडिया ही है एक तरह से, तो अब तो दोनों एक हो चुके हैं जिस तरीके से वो आ रहे हैं। लेकिन बहरहाल इसके हाई चांसेस मौजूद थे और अभी भी हैं। और ये जो मोदी उधर जफियां डाल के आया, वो बल्कि मैंने उसका क्लिप नोट किया कि उसकी बेगम उसको जफी डालने लगी, मोदी ने कॉन्फिडेंस नहीं दिखाया, बस वहां झींप सा गया, थोड़ा सा पीछे हो गया, वरना तो उसने तो इसको पेश कर दी पूरी प्रॉपर जो है याहू ने। तो बहरहाल मोदी जो है वो बिल्कुल वो तंग सा पजामा पहन के जैसे पहुंच जाता है, और उसका अपना ही जुमला उसके अपने रद्द के लिए काफी था उसकी स्पीच में कि सिविलियन के ऊपर अटैक की कोई जस्टिफिकेशन नहीं है, ये उसने अपनी स्पीच में कहा। सिविलियन पे अटैक की कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। तो उस बेवकूफ को ये नहीं पता चला कि वो असल में ये कह रहा है इसराइल को कि जितना उन्होंने गजा का सिविलियन मार दिया, शहीद किया, तकरीबन 2.5 लाख के करीब है, 70-75 तो ये कंट्रोल्ड मीडिया बताता है। तो वो क्या कह रहा था कि उनके 250 पे तो तू इतने आंसू बहा रहा है मगरमच्छ के, जो हमास ने कैप्चर किए और वो किए, और तू जवाब में क्या कर रहा है। बल्कि असल बात जो लोगों को पाकिस्तानी मीडिया ने एक्सपोज नहीं की उस अंदाज से, तकरीबन 70,000 रिक्रूट किया गया इंडियन फौजी लड़ा है जाके इसराइल, और बहुत तादाद में मरा है, बहुत तादाद में मरा है। इंडियन फौजी रिक्रूट करके इसराइल की इस वॉर में भेजा गया, और यही उसको समझे इसराइल भी भेजे गए हैं।
یہ دونوں جگہ ہی ان کو جو ہے نا بھرتی کر کے مودی نے بھیجا ہے، یوکرائن میں بھی. تو یہ تو انڈینز کو سوچنا چاہیے کہ یہ پورے انڈیا کی اس بوم کے ٹائم پہ جب وہ اپنے آپ کو دنیا کی پاور ڈکلیئر کر رہا تھا اور اکنامکلی بڑے اپنے آپ کو ساؤنڈ سمجھ رہے تھے، اس موقع پہ مودی ان کی گود میں بیٹھا جہاں جا کے سارے انڈیا کو خطرے میں ڈال دیا. اور اب یہ جفی کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان پہ پراپرلی ادھر سے بھی تم سکرو ٹائٹ کرو، افغانستان سے ہو گیا اب تم جا کے بھی کر دو. تو اس لیے یہ چانسز بالکل ہائی ہو گئے ہیں اس کی ملاقات کے بعد کہ پاکستان پہ بھی، پاکستان انڈیا کا معاملہ بھی کبھی بھی کسی بھی وقت اس میں ٹریگر ہو سکتا ہے. اور اس میں جو ایران والا میٹر سب پریشان ہے جی، کوئی ڈائیلاگ اور یہ وہ 12 مارچ تک کوئی ٹیبل ٹاک کامیاب نہیں ہو سکتی، اس میں کلیئر ہو جائے. 12 مارچ تک کوئی ٹیبل ٹاک نہیں کلیئر ہونے لگی. اور اس وجہ سے، اور ایک اس میں جو لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیوں ہو رہا ہے، اس کی واضح میں آپ کو ایک حقیقت بتا دوں. ایران کو گرانا اس لیے ضروری ہے کہ ایک مسلمانوں میں 2 ہی اسلامی حکومتیں سو کالڈ سمجھی جاتی ہیں، ان کے 2 بڑے گروپس میں. ایک ہے ایران جس میں اسلام کے نام پہ انقلاب اسلامی آیا اور وہ کنیکٹ ہو گیا آپ کے حزب اللہ، انصار اللہ، جتنے بھی مزاحمتی تحریکیں اسرائیل کے اراؤنڈ تھی. دوسرا مسلمانوں کے اندر جو کنسپٹ بنا وہ طالبان کی حکومت تھی کہ یہ ایک اسلامی حکومت بنی ہے اور یہ اسلام نافذ کر رہے ہیں. تو سو کالڈ جو مسلم بردرہڈ کی ایک جو اینٹیٹی نے جنم لینا تھا، جو ایران بڑے بخوبی نبھا رہا تھا، اس کے بعد طالبان بھی آپ کو اسی کا پرچار کرتے نظر آتے تھے اور پوری دنیا ان کو ایک طرح سے بڑی مخالفت کے باوجود بھی کہیں نہ کہیں یہ مارجن دے رہی تھی اسلامی بردرہڈ کا. تو اس کو گرانا بہت ضروری تھا، اس کو بریک کرنا بہت ضروری تھا. افغانستان اور پاکستان سے بھی زیادہ ضروری تھا کہ اس کو بریک کر دیا جائے، کہ طالبان جنہوں نے بنائے ہیں وہی اس کو ختم کر دیں سب سے بڑا، اور بردرہڈ کا وہ پاپا ختم ہو جائے، اسلام اور ایک مسلمان ایک جسم کی مانند، تاکہ ہم جس کو مرضی کہیں بھی کاٹیں تو یہ جسم جو ایکٹیویٹ نہ ہو کسی بھی صورت. سمپل از دیٹ. تو ایک اس کی ریزن یہ ہے. دوسری ریزن یہ ہے کہ چائنا جو ہے وہ جہاں بھی اب تک پاؤں رکھتا ہے، امریکہ وہاں وار لے آتا ہے، سیدھی کھلی وار. تو چائنا رشیا کے مفاد میں جتنا سٹیبل اور پاکستان سٹیبل چاہیے افغانستان، اتنا ہی ان کو ڈی سٹیبلائز چاہیے. اسامہ صاحب، آخری سوال، رجیم چینج افغانستان میں ہوگا یا نہیں ہوگا؟ کیا دیکھیں یہ اپریل تک اس میں جو ہے نا کچھ نہیں کہا جا سکتا. اپریل تک تو یہ بہت تیزی سے ساری صورتحال چلے گی، اور یہ جو صورتحال ہے یہ ابھی ہمارے لیے آپ کو اس کا جو ابھی فال آؤٹ آنے والا ہے وہ بہت سخت آنے والا ہے. تو ابھی ہم رجیم چینج کو اس موقع پہ اپریل تک پرڈکٹ نہیں کر سکتے کہ رجیم چینج ہوگا یا نہیں ہوگا. بالکل. تھینک یو ویری مچ اسامہ صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. مجھے یہاں اجازت دیں، ایک